Assalamualaikum. I am Usman Siddiqui, advocate from Siddiqui Law Associate. I am an advocate High Court and legal practitioner. आज हम डिस्कस करेंगे ऑस्ट्रेलिया में फैमिली वीज़ा किस तरह अप्लाई किया जा सकता है। बहुत ही आसान तरीके का है और इसकी मैं आपको थोड़ी टेक्निकल बातें भी बताऊंगा और आसान बातें भी बताऊंगा और अपनी सर्विसेज भी बताऊंगा और फीसेस भी बताऊंगा कितनी होती है इसकी। तो इसमें सबसे पहले हमने अप्लाई करना पड़ते हैं। हमारे पास 2 क्लासेस मिलती हैं जिसमें हमारे पास 309 to 100 मिलती है और 822 801 के तौर पर हम अप्लाई करते हैं। इसमें जो बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, इसमें सबसे पहले होता है कि आपने आपका जो, अब मैं कंसिडरेशन करता हूँ पहले एप्लीकेंट के ऊपर, आपका जो वीज़ा है ये रिफ्यूज़ नहीं होना चाहिए। इससे पहले मतलब अप्लाई करने से पहले रिफ्यूज़ नहीं होना चाहिए और आपका कैंसिल भी नहीं होना चाहिए और आपका कोई रीजनल वीज़ा भी पहले से लगा हुआ नहीं होना चाहिए। और जो एप्लीकेंट जो स्पॉन्सर, जो आपका स्पाउस है या जो स्पॉन्सर है वो उसको उस कंट्री के अंदर मौजूद होना चाहिए। जैसे कि वो यूएस में है या ऑस्ट्रेलिया के अंदर है तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर उसको मौजूद होना चाहिए। बी द राइट एज, और आपकी मतलब दोनों की ग्रूम एंड ब्राइड की राइट एज होना चाहिए जो कि एज पर ऑस्ट्रेलियन लॉ 18 ईयर है, तो आप दोनों की 18 ईयर होना चाहिए। मीट द रिलेशनशिप रिक्वायरमेंट, मीट द रिलेशनशिप रिक्वायरमेंट के ऊपर हम डिस्कस करेंगे और ये बेसिक पॉइंट है जिसके ऊपर वीज़ा ग्रांट होगा, टेम्परेरी और परमानेंट। अच्छा, आपको हेल्थ रिक्वायरमेंट मेडिकल होगा। मेडिकल में ऐसी चीज़ ना आना चाहिए, कोई ऐसी बीमारी नहीं आना चाहिए जिससे वहाँ पर फैलने का अंदेशा हो या पर बड़ी बीमारी ना आना चाहिए, वरना सारी बीमारियाँ इसमें ज़्यादातर जो हार्मफुल बीमारियाँ जो दूसरों को लग जाती हैं तो इस सूरत में वो रिजेक्ट हो जाता है, बाकी नहीं होता। और कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए होता है, आपने अपने डिस्ट्रिक्ट से वहाँ से पुलिस के ज़रिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिलता है। भारत में भी, पाकिस्तान के अंदर भी, बांग्लादेश में भी और दीगर जितनी कंट्रीज़ हैं वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर होता है, वो आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट इशू कर देता है। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या आपने नीम सरकारी या सरकारी या किसी सरकार की जॉब में भी इन्वॉल्व रहे हैं तो आपको वहाँ का एनओसी देना ज़रूरी हो जाएगा। अगर नहीं है तो आपको सिर्फ पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट ही आपके लिए एनफ है। अच्छा, इसमें कोई आपको आईलेट्स वगैरह किसी तरह का इंग्लिश लैंग्वेज का कोर्स या किसी भी क्राइटेरिया का कोर्स करने की कोई ज़रूरत नहीं। और आपके जो स्पाउस है, जो स्पॉन्सर जो आपको कर रहे हैं, उनके पास ऑस्ट्रेलिया में किसी तरह का कोई लोन नहीं होना चाहिए, किसी तरह का कोई चालान नहीं होना चाहिए, किसी भी तरह की उनको ऐसी एक्टिविटी जिस पर क्रिमिनल एक्ट लागू होता है वो भी नहीं की हुई हो उन्होंने। अच्छा, बी द इंटरेस्ट ऑफ द चिल्ड्रन, और ये अपने होने वाले बच्चों के लिए आपने अप्लाई करना है। हम आपको जो बेसिक थिंग है जिसको मीट द रिलेशनशिप रिक्वायरमेंट, तो इसी बेस के ऊपर हमारा वीज़ा अप्लाई होता है और इसी बेस के ऊपर आपको ऑस्ट्रेलियन वीज़ा मिलेगा। सिद्दीकी लॉ एसोसिएट की तरफ से अगर आप वर्किंग करवाते हैं, और इसमें मैं आपको दोनों केसेस बताता हूँ कि अगर वो जो आपका स्पॉन्सर है वो मौजूद है या पाकिस्तान में नहीं। सबसे पहले हम ये कंसिडर करते हैं कि वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है तो क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। सबसे पहले आपको रजिस्टर्ड निकाहनामा चाहिए होगा जो कि इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर होना चाहिए। अच्छा, वेरिफिकेशन ऑफ मैरिज होना चाहिए। एक मैरिज वेरिफिकेशन के लेटर इशू करती है वो रजिस्ट्रार ऑफिस की तरफ से इशू होता है, जिसमें मैरिज की आपको रजिस्ट्रेशन साबित की जा सकती है। एक कंसेंट लेटर ऑफ मैरिज इशू किया जा सकता है कि ये इवेंट हुआ है और इस तरह का इवेंट हुआ है, उसको एक कंसेंट लेटर के तौर पर एक लेटर तैयार किया जाता है। तो वो कंसेंट लेटर आपको जो ऑर्गेनाइजर होता है, जैसे कि आप हमारे एसोसिएट से करवाएंगे तो कंसेंट लेटर हम आपको देंगे। एक स्टेटमेंट होता है अंडर सेक्शन 164 का, इसमें अंडर सेक्शन 164 के तहत रिकॉर्ड किया जाता है। उसमें ये देखा जाता है कि दोनों विलिंग होना चाहिए, दोनों खुद से शादी करना चाहिए, दोनों फुलफिलमेंट करने के लिए तैयार हो मैरिज रिक्वायरमेंट के लिए, और किसी तरह का हेल्थ इश्यू ना हो उन दोनों के ऊपर। और उसमें ये भी लिखा जाएगा कि ये लीड टू मैरिज जो है ये परमानेंट की तरफ जाएगी और ये कोई ऐसा मतलब कि, और उसमें हम करेक्टर भी साबित करेंगे कि इनका करेक्टर मतलब किसी भी ऑफेंस में ये लोग मुब्तला नहीं रहे। और इसके साथ ये भी लिखना पड़ेगा उसके अंदर 164 के स्टेटमेंट, इससे पहले इन्होंने कोई शादी वगैरह नहीं की हुई दोनों में से, ना लड़के ने ना लड़की ने। अगर उन केस उनकी डिवोर्स हो गई होगी तो वो डिवोर्स का क्राइटेरिया गलत देखा जाएगा। अगर डिवोर्स नहीं होगी तो फिर तो मतलब पहली शादी होगी तो बहुत ईजी से हो जाएगा उनका। और 6 होगा एफिडेविट ऑफ एग्रीमेंट, दोनों लोगों ने एफिडेविट साइन करना होता है मजिस्ट्रेट साहब की मौजूदगी में
تاکہ یہ ثابت کی جا سکے کہ پیپر میرج نہیں ہے، تو لیگل جینوئن میرج ہے، اس میں کسی بھی طرح کا کوئی عمل دخل ایسا نہیں ہے جس میں پیسہ چل رہا ہو۔ اور اس کے ساتھ ہمیں ایک فوٹوگرافر ریکوائرڈ ہوتا ہے، ہمارا آفس والے بھی پرووائڈ کر دیتے ہیں، جس میں فوٹوگرافر یہ پورے ایونٹ کی کوریج کرے گا، پکچرز لے گا، رجسٹرارس آپ کی اور سب لوگوں کی پکچرز لے گا، تاکہ اس چیز کو ہم ثابت کر سکیں کہ یہ میرج جینوئن ہے اور یہ کنڈکٹ ہوئی ہے اور یہ لیگل وے میں کنڈکٹ ہوئی ہے بغیر کسی فورس کے تحت۔ اچھا، ہمیں آپ سے کیا کیا ریکوائرمنٹ ہوگا؟ ہمیں دونوں کی گروم اینڈ برائڈ کا NIC چاہیے ہوگا، اگر NIC نہیں ہے تو ان کا پاسپورٹ چاہیے ہوگا، اور 6 پکچرز دونوں کی چاہیے ہوتی ہیں، اور 4 وٹنسز چاہیے ہوتے ہیں، اور انڈیا میں رہنے والے لوگوں کے لیے بھی آدھار کارڈ ہونا ضروری ہے اور پاسپورٹ ہونا ان کا ضروری ہے، اور ان کو بھی 6 پکچر دونوں کو چاہیے ہوتی ہے۔ اس میں تقریباً فیس جو لگ جاتی ہے، تو اس میں جو صدیقی لاء اسوسی والے PKR میں چارج کرتے ہیں فیس، وہ 55,000 سے لے کر 1 لاکھ کے اندر یہ فیس چارج ہوتی ہے پورے پروسیجر کی، اور اس میں کوئی ہڈن چارجز وغیرہ نہیں ہوتے، اور اس میں ہم آپ کو جو بیسک نیڈ جو آپ کا کرائٹیریا ہوتا ہے، انشاءاللہ وہ آپ کا سارا کرائٹیریا کو فلفلمنٹ ہو جائے گا، جو آپ نے اگر آپ خود بھی تھوڑا اسٹڈی کر رہے ہوں گے ویزا اپلیکیشن وغیرہ کی، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اچھا، یہ اب آپ کو میں سیکنڈ پارٹ بتاتا ہوں، یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کس طرح ہوگا۔ اس میں تقریباً 4 اسٹیپس ہوتے ہیں۔ ہم آپ کو پیپر پرووائڈ کر دیں گے، آپ نے اپلیکیشن کے ساتھ یہ انڈورس کرنا ہے۔ اس میں آپ کے پاس ایک اپلیکیشن کے اندر آپ 100 پیپر لگا سکتے ہیں، اس سے زیادہ پیپر نہیں لگا سکتے ایک کیس کے اوپر، تو 100 پیپر سے تو کم ہی پیپر ہوتے ہیں، تو کم اراؤنڈ 100 پیپر تو بن ہی جاتے ہیں، لیکن اس سے کم ہی پیپر ہوتے ہیں، تو آپ نے سب چیزوں کو کمپریہنسو کر کے، اس کو اسکین کر کے، اس کو PDF کاپیز بنا کے، اس کو پراپر وے میں آپ کو لے کر آنا پڑتا ہے، اور اس کے ساتھ اس کو آپ نے انائزر وغیرہ بنانا بھی پڑتا ہے، اس کے ساتھ آپ نے اپلائی کر دینا ہے۔ اپلیکیشن جب سبمٹ ہوگی تو اس میں فیس ضروری ہے جمع کروانا، فیس جمع کرا کے آپ اپلیکیشن سبمٹ کرائیں گے۔ اگر آپ 820 اور 801 دونوں کے لیے اپلیکیشن اپلائی کرنا ایک ساتھ پڑتی ہے، اور اسی طرح آپ کو 309 اور 100 کی بھی اپلیکیشن ساتھ ہی اپلائی کرنا پڑتی ہے۔ یہ ٹیمپریری ویزا تو پرماننٹ مائیگرینٹ ویزے کے اوپر جاتا ہے، اور یہ ٹیمپریری ویزا تو پرماننٹ کے اوپر جاتا ہے، یہ دونوں ایک ہی کلاس ہی ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو تقریباً جب آپ کی اپلیکیشن ہوگا، پھر آپ کا انٹرویو کنڈکٹ ہوگا، اور یہ جو میرج کے متعلق میں نے ڈاکیومنٹ دیے ہیں، تو اسی متعلق آپ کا انشاءاللہ جو صدیقی لاء اسوسی آپ کو ڈاکیومنٹ دیتی ہے وہ کمپریہنسو دیتی ہے، اچھے بڑے ڈاکیومنٹ ہوتے ہیں، اور آپ کو تقریباً تمام ہی ڈاکیومنٹ سارے مل جاتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی ڈاکیومنٹ پاکستان کے اندر نہیں ہوتا۔ یہ ڈاکیومنٹ جو ہوتے ہیں SOP کے تحت ہوتے ہیں، ایمبیسیز نے اپنے ایک SOP بنائے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہر چیز کا، جس طرح انہوں نے کریکٹر سرٹیفکیٹ کا بنایا تو میٹ دا ریلیشن شپ ریکوائرمنٹ کی، ڈی فیکٹو میرج کے لیے، پروسپیکٹو میرج کے لیے، ان سب کے لیے ڈاکیومنٹس وغیرہ ایمبیسی نے پہلے سے SOPs بنا کے دیے ہوئے ہیں، ان کو ہم نے فالو کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ ان کو ہم فالو کر دیتے ہیں تو ہمارا بہت ایزی سے یہ سارا پروسیجر ہو جاتا ہے۔ اچھا، تو اس کے بعد آپ نے تقریباً تھرڈ پروسیجر میں آپ کو ٹیمپریری ویزا گرانٹ ہو جائے گا، جو کہ 820 کے اوپر لگ جائے گا، سب کلاس 820 کے اوپر لگ جائے گا، اور 309 کے اوپر بھی لگ جائے گا۔ اس کے بعد 4 نمبر کے اوپر آپ نے ایڈیشنل ڈاکومنٹ وغیرہ آسٹریلیا میں جمع کروانا پڑتے ہیں، جیسے کہ کوئی بچے ہو گئے، یا آپ نے کوئی ایکٹیویٹی ہو گئی، یا آپ نے کوئی لائسنسز وغیرہ لے لیے ہیں، وہاں پر کوئی بزنس وغیرہ کر رہے ہیں، اور اپنا برتھ سرٹیفکیٹ سے لے کے سارے انٹائر جتنے بھی ڈاکومنٹ ہیں وہ سب دوبارہ سے آپ کو جمع کروانے پڑتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا انٹرویو اس کے بعد وہ آپ کو انٹرویو کی ڈیٹ دے دیں گے۔ انٹرویو کی ڈیٹ تقریباً 39 منتھ اس میں پورے لگ جائیں گے اس پورے پروسیجر میں۔ اس کے بعد انشاءاللہ انٹرویو آپ کا کنڈکٹ ہو جائے گا۔ یہی سارے ڈاکومنٹ ہوتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی انٹرویو کے اندر کسی طرح کی آپ کو، اگر آپ کو ہندی آتی ہے، اردو آتی ہے، انگلش آتی ہے، جس طرح کی بھی لینگویج آتی ہے، جو اگر پنجابی بھی A1 آتی ہے، آپ کو سندھی بھی آتی ہے، تو آپ ایزیلی آپ ادھر اسی زبان کے اندر اپنا انٹرویو دے سکتے ہیں۔ اس میں کوئی فیملی ویزا کے اندر کوئی دقت نہیں ہے کہ آپ کو صرف یہ انگلش آنا چاہیے، یا IELTS کمپلیٹ ہونا چاہیے، یا کورسز کمپلیٹ ہونا چاہیے۔ اور آپ کو کوئی سوال ہوگا انشاءاللہ تو آپ مجھے اسی میں کمنٹ کر دیجیے گا، میں آپ کو اچھے سے اس کا جواب دوں گا۔ مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔